अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब। हम बिल्कुल ठीक ठाक हैं, अल्लाह का शुक्र है। आज खैर से आखिरी इफ्तारी होगी, उम्मीद तो है बहुत ज़्यादा। वैसे सबको ही पता है कि कल रोज़ा हो जाना है। हमने कहा इफ्तारी हम बाहर करते हैं क्योंकि हमने कुछ शॉपिंग वगैरह भी करनी थी, तो बड़े दिनों से हमारा मूड था कि हम पिज़्ज़ा खाते हैं। हमने कहा चलो आज इफ्तारी में हम पिज़्ज़ा ही खा लेते हैं। तो हम यहाँ ब्रॉडवे आए थे और ये मेन्यू में डिसाइड कर रहे थे, कुछ समझ नहीं आ रहा था कौन सा फ्लेवर लें, क्या खाएं क्या ना खाएं। डील्स अच्छी आई हुई हैं। ये इन्होंने हमें कॉम्प्लीमेंट्री खजूर दी थी। हमारा जो ऑर्डर था वो काफ़ी लेट हो गया था, 5 to 10 मिनट्स लेट था इफ्तारी के बाद डिलीवर उन्होंने ला के दिया था हमें। ये अरेबिक रेंज है और ये काफ़ी ज़्यादा हमें पसंद है फ्लेवर, और होता भी काफ़ी मज़ेदार है। अगर आपने नहीं खाया हुआ तो आप इसको ज़रूर ट्राई करना, स्टफ़्ड क्रस्ट में खाइएगा, बहुत अच्छा फ्लेवर है। ये खा के तो फिर हम आगे अपना ग्रॉसरी शॉपिंग पे निकल गए। बीच में मैंने 1-2 शॉप्स पे जाना था, ब्रांड्स पे जाना था अपने कपड़ों के लिए, लेकिन रश बहुत था तो फिर हम नहीं गए। इम्तियाज़ आए ग्रॉसरी के लिए क्योंकि आगे ईद है और ईद के दिनों में मेहमानों की काफ़ी आमद होती है, तो हमने कहा कि कोई अच्छी सी ग्रॉसरी शॉपिंग कर लेते हैं ताकि ईद के दिनों में तंगी ना हो हमें। मॉल आ गए यहाँ पे इम्तियाज़, वहाँ पे बहुत ज़्यादा रश था, इतना ज़्यादा काफ़ी मुश्किल था व्लॉग्स बनाना, और काफ़ी हमें परेशानी हुई रश की वजह से। क्योंकि जब ज़्यादा लोग होते हैं फिर जैसे आप व्लॉग बनाने लगते हैं सब आपको देखने लग जाते हैं। तो जनाब यहाँ हमने अपनी ईद की शॉपिंग स्टार्ट कर दी, और बड़ा इतना दुख सा हो रहा था कि ऐसे लग रहा था कि कल ही अभी पहला रोज़ा था और आज चांद रात होगी, कल ईद हो जाएगी। रमज़ान कैसे गुज़रा है कुछ पता नहीं चला, इतनी तेज़ी से कि यकीन ही नहीं आ रहा कि पूरा महीना रोज़े रखे हैं और पूरा महीना गुज़र भी गया है इतनी जल्दी। बस अल्लाह मियाँ से ज़िंदगी दें, सबको आबाद रखें अपने घरों में, कि ये महीना अगले साल भी हमें नसीब हो, इसमें जो बरकतें और रहमतें नाज़िल होती हैं वो हमें देखना नसीब हो हमारे लिए। अल्लाह पाक बेहतर करें, और जो गलतियाँ कोताहियाँ हमसे हो गई हैं उन्हें माफ़ फरमा दे, और जितनी इबादत हमने इस महीने में की है हमारा रोज़े को कबूल करे, हमारी इफ्तारियाँ जो हमने लोगों की करवाई हैं उसको कबूल करें। अल्लाह पाक बस यही दुआ कर सकते हैं, और जितनी इबादत हमने यहाँ की है इस रमज़ान के महीने में हमें आगे भी इतनी इबादत करने का मौका दें और हदायत दें। असल बात तो हदायत मिलने की है, इतनी हदायत मिल जाए इंसान को। बड़ा एक दिल ना दुखी सा था कि वक्त का पता ही नहीं चलता बिल्कुल भी। अब ईद आई है तो साथ ही लगेगा जैसे अगले हफ्ते ही बड़ी ईद आ जाएगी, इतना थोड़ा टाइम पीरियड होता है इस ईद में। तो बस इसी तरह ज़िंदगी गुज़री जा रही है जैसे कोई रेस लगी हुई है, और कुछ समझ नहीं आता टाइम का कहाँ जाता है। लेकिन चलें, ये सब भी ज़िंदगी का हिस्सा है, सबको साथ साथ ही चलना है। और आप लोग बताएं, आपने अपनी शॉपिंग कर ली ईद की? सब नहीं कर ली होगी अब तो जिनकी रह गई होगी वो आज सारी शॉपिंग करेंगे कंप्लीट। इसकी भी बड़ी खुशी होती है। असल ईद तो लड़कियों की होती है, लड़कों की तो कोई ईद नहीं है, लड़कों ने क्या ही करना है। हाँ, बड़ी ईद पे लड़के काम करते हैं, बकरा वगैरह लेके आते हैं, कुर्बानी का जानवर लाते हैं, फिर उसको डिस्ट्रीब्यूट करते हैं, कटवाते हैं, कुर्बानी करते हैं। छोटी ईद लड़कियों की ईद है, लड़कियां मेहंदियाँ लगाती हैं, चूड़ियाँ पहनती हैं, कपड़े बनवाती हैं, ईदी लेती हैं। तो ये छोटी छोटी सी खुशियाँ होती हैं जो बड़ा जो है ना इस ईद का मज़ा दुबाला करती हैं। आप लोग भी कोशिश किया करें कि ईदी एक दूसरे को दें, और ईदी देने से प्यार बढ़ता है, मोहब्बत बढ़ती है। बड़ा अच्छा लगता है, एक अच्छा जेस्चर होता है। जो जो जिस चीज़ को पसंद होता है वो उसको ईदी में दिया करें, तो ये काफ़ी जो है ना अच्छा हो जाता है सबके लिए। अगर आप लोग जो है ना चाहते हैं कि कोई आपको अच्छे लफ्ज़ों में याद रखें तो उसको अच्छी सी ईदी दे दें, फिर वो आपको नहीं भूलता बल्कि वो नेक्स्ट ईद पे आपका इंतज़ार करेगा कि भाई मुझे लास्ट ईयर इस बंदे ने बड़ी अच्छी ईद दी थी तो शायद इस टाइम पे भी मिल जाएगी। मतलब एक्सपेक्टेशंस डेवलप हो जाएंगी।
باقی عید پہ اچھا سا تیار ہوں سب لوگ، اور جو مہمان آئیں انہیں اچھے اچھے کھانے کھلائیں، اور پھر جو ہے عیدیاں لیں اور دیں ایک دوسرے گھر پہ۔ اسی طرح عید بھی ختم ہو جائے گی، کچھ پتہ نہیں چلے گا۔ اس عید پہ سب فرشی شلوار کا بہت ٹرینڈ ہے، دیکھتے ہیں کون کون فرشی شلوار پہنتا ہے، اور بس ہر جگہ نا فرشی شلوار ہی ہوا ہے۔ مجھے تو لگتا ہے اس عید پہ سب نے ہی پہن لینی ہے، جس نے نہیں پہننی اس کی عید ہی نہیں کنسیڈر ہونی۔ جتنا ٹرینڈ چل پڑا ہے نا، پتہ نہیں اتنا ٹرینڈ ویسے چل کیسے پڑا ہے ایک دم سے نا۔ لیکن یہ عید تک ہی ہے، عید کے بعد فرشی شلوار کا پتہ ہی نہیں ہونا کسی کو بھی۔ اور پھر ہم لوگ جو ہے نا بس یہ گروسری کر رہے تھے، اور بہت زیادہ ہم تھک گئے گروسری کر کے، اتنا رش تھا۔ اچھا کافی چیزیں بھی ختم ہوئی تھیں جو چاہیے تھی نا، وہ مجھے نہیں ملی تھی۔ یہاں پہ وپی وپ دیکھ رہی تھی تو مجھے نا وہ دوسری چاہیے تھی وپی وپ کی، وہ تھی ہی نہیں، اس کی کوانٹٹی اتنی بڑی تھی، اور ایک دو میں نے فروزن پروڈکٹس لینے تھے وہ بھی نہیں مجھے مل سکے۔ اور چیزوں میں اب اتنی ورائٹی آ گیا ہے کہ بندہ ایک چیز لینے لگے نا کنفیوز ہی ہو جاتا ہے کہ یہ لوں کہ وہ لوں، کچھ سمجھ نہیں آتا انسان کو۔ بس میں تو بہت تھک گئی تھی، اور میں کہتی جلدی سے بل ہو اور بس اب ہم گھر چلیں۔ اور جو ہے نا بس جلدی جلدی ہم نے شاپنگ کی اپنی، ختم کی کہ کسی طرح بس ختم ہو جائے۔ کافی ٹائم لگ گیا تھا، ٹائم کنزیومنگ کام ہے گروسری کرنا، اور جو ہے نا بس مشکل سے گروسری ہوئی ہے۔ پھر گھر آ گئے، اور آگے اب جب بل ہوگا، بل پہ اتنی لائن تھی لمبی، گھنٹہ لگ گیا ہمیں بل کرواتے ہوئے۔ اس میں مجھے بہت زیادہ جو ہے نا غصہ آتا ہے کہ کیوں اتنا ویٹ کرنا پڑتا ہے، کیوں مجھ سے زیادہ ویٹ نہیں ہوتا۔ تو یہ بس بل میں بہت زیادہ ٹائم لگ گیا ہمیں، کافی زیادہ ٹائم۔ بس یہاں سے پھر ہم لوگ سیدھا گھر آ جائیں گے، اور گھر آ کے پھر میں آپ کو اپنی گروسری شاپنگ دکھاؤں گی کہ میں نے کیا کیا لیا۔ یہ دیکھیں میں نے سیخ کباب لیے ہیں۔ اب جب میں نے آپ کو ساتھ گھمایا تو پھر میں دکھاؤں گی بھی نا۔ یہ میں نے سپریم باسمتی رائس لیے تھے پونم کے، ساتھ میں نے سیلا باسمتی رائس لیے ہیں۔ سیلا میں نے بریانی کے لیے لیے ہیں، اور دوسرے جو ہے نا میں نے یہ غذا کا آٹا بہت اچھا ہے اور کافی اچھی کوالٹی کا ہے، نہ بالکل میدا ہے نہ بالکل گندم ہے۔ یہ لپٹن لی تھی چائے کی پتی، ٹھیک ہے۔ یہ ڈالڈا پہ آفر لگی ہوئی تھی ایک جو ہے نا اسپائس مکس بریانی کا، وہ مل رہا تھا، میں نے کہا چلو آفر والا لے لیتے ہیں۔ آپ میں سے کون کون لیتا ہے آفر والی چیز، یہ بتائیے گا مجھے نیچے کمنٹ میں۔ یہ میدا لیا تھا، میدا میرے پاس پڑا تھا پر میں نے کہا زیادہ لے لیتے ہیں۔ یہ میں نے کچھ ٹوائلٹریز لی تھیں، اور یہ برتن دھونے والا صابن تھا، سرکہ، سویا ساس لی تھی، ابھی پڑے ہوئے تھے پر میں نے کہا چلیں آگے یوز ہو جائے گا۔ یہ سوپ ہے، ہینڈ سوپ۔ پنک سالٹ لیا تھا۔ اچھا آپ بھی اپنے کھانے میں پنک سالٹ ایڈ کیا کریں پلیز۔ یہ ملائی ٹکا میکرونی ہے، یہ ان کا نیا فلیور آیا ہے، میں نے کہا آپ کو بنا کے نا کسی دن ریویو دوں گی اس کا۔ اسپیکٹریز جو مجھے چاہیے تھی وہ تو ملی نہیں، پر میں نے یہ والے برانڈ کی لے لی، ہم کافی زیادہ کھاتے ہیں تو ختم ہوئی تھی، میں نے کہا لے ہی لیتی ہوں۔ یہ مائلو ہے، اب آگے گرمیاں ہیں تو بڑا اچھا لگتا ہے مائلو پینا، ہمیں کافی زیادہ پسند ہے، بچے بھی شوق سے پیتے ہیں اور میں بھی اور میرے ہسبینڈ بھی، کافی اچھا لگتا ہے ہمیں۔ یہ کریم لی تھی کیونکہ مہمان آئیں گے تو پھر کچھ نہ کچھ بنانا پڑے گا۔ گرم مسالہ میں نے بنایا ہی نہیں تو میں نے کہا چلو نیشنل کا لے لیتے ہیں، بنا بنایا مل جائے گا۔ کالی مرچیں لی ہیں ڈھیر ساری، کیونکہ میری تو ایسے ختم ہوتی ہیں جیسے مجھے ثواب ملتا ہے ان کو ختم کرنے پہ۔ یہ لال مرچ پاؤڈر لیا تھا، میں نے کہا زیادہ ہی لے لیتی ہوں، تو ہلدی پاؤڈر لیا ہے۔ پونم کے مسالے کافی اچھے ہیں۔ یہ میں نے جائفل لیا ہے، نہیں جوتری لیا ہے، جائفل جوتری بہت کنفیوز کرتی ہیں۔ یہ ساگو دانہ لے لیا ڈرنک بنانے کے لیے۔ یہ سفید تل لیے، بیکنگ میں بھی کافی یوز ہوتے ہیں۔ یہ ملک پیک کا میں نے پورا کریٹ ہی لے لیا کہ چلو چل جائے گا 4 دن۔ یہ میں نے کٹی لال مرچیں لی، یہ بھی میں کافی یوز کرتی ہوں رائس وغیرہ۔ ملتے ہیں اپنے اگلے ولاگ میں۔